हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने वक्फ तरमीमी बिल के हवाले से कहा कि जब हिंदू इंडोमेंट बोर्ड में गैर हिंदू मेंबर्स नहीं बनाए जाते तो फिर वक्फ बोर्ड में गैर मुस्लिम मेंबर्स क्यों बनाए जा रहे हैं। वक्फ तरमीमी बिल 2024 पर तबसरा करते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जेपीसी के चेयरमैन जगदम्बिका पॉल पर अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते हुए हक़ाइक़ पर मुबन्नी मामलात को गलत तरीके से पेश करने पर नुक्ताचीनी की और कहा कि अराकीन को इत्तला नहीं दी गई। बैरिस्टर ओवैसी का कहना था कि वक्फ बोर्ड उन जायदादों के लिए है जो हमारे आबा व अजदाद ने अल्लाह के नाम पर अतिया की थी। उन्होंने सवाल उठाया है कि जब हिंदू इंडोमेंट बोर्ड में गैर हिंदू नहीं हो सकते तो फिर वक्फ बोर्ड में गैर हिंदुओं को अरकान नामजद क्यों किया जा रहा है। सदर मजलिस ने दावा किया है कि हुकूमत ने जेपीसी में जो तरामीम मंजूर की हैं उनमें से कई वक्फ बोर्ड को तहलील करने का सबब बनेंगी। सदर मजलिस ने कहा कि हुकूमत वक्फ अमलाक को जब्त करना चाहती है जिनमें मसाजिद, दरगाहें और कब्रस्तान शामिल हैं। हाइड्रा के कमिश्नर एवी रंगनाथ ने प्रजावानी में मौसूल होने वाली शिकायतों पर ओहदेदारों से तबादला ख्याल किया और इस सिलसिले में कार्रवाई करने की हिदायत जारी की। हाइड्रा को प्रजावानी के दौरान 71 शिकायत मौसूल हुई। प्रजावानी प्रोग्राम रात 8 बजे तक जारी रहा। बाद अज़ां कमिश्नर एवी रंगनाथ ने तमाम शिकायतों का मुआयना किया। उन्होंने ओहदेदारों से तबादला ख्याल किया और उन्हें हिदायत जारी की कि वो गैर कानूनी तामीरात को हटाने का काम करें। ज़्यादातर शिकायतें सड़क और पार्कों पर तजावुज़ात से मुताल्लिक़ ही मौसूल हुई थी। एवी रंगनाथ ने फ़ौरन कार्रवाई करने की यकीन दहानी करवाई है और अफसरान को गूगल मैप्स और पुराने रिकॉर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए मुतनाज़ा अराज़ियात का जायजा लेने का हुक्म सुनाया है। मिर्चल जिले के अनूजीगुड़ा फ्लाईओवर पर एक कार में आग लगने का वाक़या पेश आया। कार में सवार 4 नौजवान इस हादसे में महफूज रहे। ज़राए ने बताया कि हैदराबाद के पुराने शहर से 4 दोस्त बजरिए कार सिद्दीपेट जिले के कोमुरावली में होने वाली मौलाना जतरा को देखने के लिए रवाना हुए थे। पोचारम के करीब अनूजीगुड़ा फ्लाईओवर पर पहुंचते ही कार में अचानक आग लग गई। घबराहट में नौजवानों ने कार से छलांग लगा दी। आतिज़गी के इस वाक़े में गाड़ी मुकम्मल तौर पर जलकर शोला पोश हो गई, लेकिन खुशकिस्मती से चारों नौजवान हादसे में महफूज रहे। आग लगने की इतला मिलने पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर फ्लाईओवर पर ट्रैफिक की नकलो हमल को रोक दिया। पुलिस का कहना है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से कार में आग लगी थी। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज कर तहकीकात का आगाज किया है। नागर कर्नूल जिले के चरकोंडा में बाईपास रोड की तामीर के लिए मकानात को मसमार करने के मौके पर लोगों ने शदीद एहतजाज दर्ज करवाया, जिसके नतीजे में कशीदगी फैल गई। ज़राए ने बताया कि चरकोंडा में रेवेन्यू हुकाम ने बाईपास रोड की तामीर के लिए जीओ जारी करने के बाद मकानात को मसमार करने का काम शुरू किया। दनियसना गाँव वालों ने जड़चरला कोडाट कौमी शाहरा पर 29 मकानात को मुनज़्ज़म करने की सख्ती से मुखालिफत की। उन्होंने बाईपास की तामीर के खिलाफ भी एहतजाज दर्ज करवाया। लोगों के एहतजाज को देखते हुए वहां पर पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई थी। पुलिस ने मुजाहिरीन को रोक दिया। जिन लोगों ने हुकाम को उनके मकानात को मसमार करने से रोकने की कोशिश की, उन लोगों को गिरफ्तार कर पुलिस स्टेशन ले जाया गया। पुलिस की जानिब से एहतजाज करने वाले बच्चों को भी पुलिस की गाड़ी में बिठाने का मसला अब मौजू बहस बन गया है। मुतासरीन का कहना था कि बगैर इतला उनके मकानात मसमार किए जा रहे हैं। रियासत उत्तर प्रदेश के फतेहपुर के करीब 2 मालगाड़ियों के दरमियान तसादुम हुआ। इस वाक़े में 2 लोको पायलट जख्मी हो गए। ज़राए ने बताया कि मंगल को कानपुर और फतेहपुर के दरमियान कागा इलाके में पटरी पर रुकी एक मालगाड़ी को मुखालिफ सिंध से आने वाली एक और तेज रफ्तार मालगाड़ी ने टक्कर दे दी, जिसके नतीजे में रुकी हुई मालगाड़ी के डब्बे पटरी से उतरकर करीबी वादी में जा गिरे। इस हादसे में दोनों मालगाड़ियों के लोको पायलट्स जख्मी हुए हैं। इतला मिलते ही अहलकार जाए वक़्फ़ पर पहुंच गए और जख्मी लोको पायलट्स को अस्पताल में भर्ती करवाया गया। हादसे के बारे में बात करते हुए रेलवे के एक अफसर ने कहा कि हादसे की वजूहात का इल्म नहीं हो पाया है। शुबा है कि हादसा हम आहंगी की कमी के बास
پیش آیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ حادثے کی وجہ سے ہونے والے نقصانات کا اندازہ لگانے کے لیے حکام کو مقرر کیا گیا ہے۔ وہ جائے حادثے کا معائنہ کریں گے اور پھر نقصان کا اندازہ لگانے کے بعد رپورٹ پیش کی جائے گی۔ شہر آباد کے بنجارہ ہلز میں منسٹر کوارٹرز میں اس وقت کشیدگی پیدا ہو گئی جب ولیج ریونیو اسسٹنٹس نے فوراً تقررات کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج درج کروایا۔ VRA جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی قیادت میں مظاہرین نے منگل کو بنجارہ ہلز میں منسٹر کوارٹرز کا محاصرہ کرنے کی کوشش کی، جس کے بعد علاقے میں کشیدگی پھیل گئی۔ پولیس کی بھاری نفری کو تعینات کر دیا گیا۔ تلنگانہ بھر سے سینکڑوں VRAs اکٹھا ہوئے تھے جنہوں نے منسٹر کوارٹرز کی طرف جانے اور وہاں کا محاصرہ کرنے کی کوشش کی، لیکن پولیس نے انہیں روک دیا، جس کے نتیجے میں پولیس اور VRAs کے درمیان بحث و تکرار ہوئی۔ پولیس فورسز کے ساتھ جھڑپیں بھی ہوئی اور مظاہرین نے کوارٹرز کی طرف دھاوا بول دیا، جس کے بعد افراتفری پھیل گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ لاٹھی چارج کے باوجود صورتحال تقریباً 45 منٹ تک کشیدہ رہی۔ بعد ازاں پولیس نے کئی مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ VRAs نے کانگریس حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوراً ان کے تقررات کرے، بصورت دیگر بڑے پیمانے پر احتجاج کیا جائے گا۔ سوریہ پیٹ ضلع میں BC جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام کانگریس کے سینئر لیڈر کے جانا ریڈی کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ احتجاجیوں نے سابق وزیر کا علامتی پتلا نذر آتش کیا۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے کرائے گئے ذات پات کے سروے کی رپورٹ منظر عام پر آنے کے بعد اس میں خامیاں پائے جانے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے اور BC طبقات کے قائدین ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں۔ رپورٹ کو مسترد کیا جا رہا ہے۔ اسی تناظر میں BC جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے منگل کو سوریہ پیٹ ضلع ہیڈ کوارٹر میں کانگریس کے سینئر لیڈر و سابق وزیر جانا ریڈی کا علامتی پتلا نذر آتش کیا۔ انہوں نے خبردار کیا ہے کہ سابق وزیر جانا ریڈی BC طبقے کے ساتھ ناانصافی کرنے کی سازش نہ کریں اور نہ ہی ناانصافی پر خاموش رہیں۔ BC طبقے کے رہنماؤں اور سماجی کارکنان نے کانگریس حکومت کے ذریعے جاری کی گئی ذات پات کی مردم شماری کی رپورٹ پر سخت اعتراض کیا ہے۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے جاری کی گئی مردم شماری کی رپورٹ پر BC طبقات کے رہنماؤں سمیت سماجی کارکنان کی جانب سے اعتراض کیا جا رہا ہے۔ بیگم پیٹ علاقے میں منعقد ہونے والے ایک اجلاس میں مردم شماری کی رپورٹ میں غلطیوں کے خلاف احتجاج کیا گیا اور بطور احتجاج سروے رپورٹ پھاڑ دی گئی۔ BC برادریوں کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ بغیر کسی سائنسی علم کے کیے گئے سروے سے تلنگانہ میں BC طبقے کے ساتھ سنگین ناانصافی ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر BR امبیڈکر سیکریٹریٹ کو بم سے اڑانے کی دھمکی دینے والے شخص کو SPF پولیس نے حراست میں لے کر اس سے پوچھ گچھ کی۔ تفصیلات کے مطابق تلنگانہ سیکریٹریٹ کو بم سے اڑانے کی دھمکی آمیز فون کال موصول ہوئی تھی۔ کچھ نامعلوم افراد نے سیکریٹریٹ کو فون کیا اور اس سے دھماکے سے اڑانے کی دھمکی دی، جس کے بعد سیکیورٹی اہلکاروں کو چوکس کر دیا گیا۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ اور پولیس نے حرکت میں آتے ہوئے سیکریٹریٹ کی تلاشی لی تو پتہ چلا کہ وہ ایک فرضی فون کال تھی۔ سیکریٹریٹ میں کوئی بم نہیں تھا۔ سبھی نے راحت کی سانس لی۔ بعد ازاں SPF پولیس نے فون کرنے والے کو حراست میں لے کر اس سے پوچھ گچھ کی۔ مہاراشٹر کے نائب وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے کہا ہے کہ وہ چیف منسٹر دیویندر فڈنویس اور اجیت پوار کے ہمراہ مہاراشٹر میں یکساں سول کوڈ کے نفاذ پر تبادلہ خیال کریں گے اور اس کے بعد ہی فیصلہ لیا جائے گا۔ گجرات کی BJP حکومت نے یکساں سول کوڈ کی ضرورت کا جائزہ لینے اور اس کا مسودہ بل تیار کرنے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے، جس کے بعد یہ سمجھا جا رہا ہے کہ BJP کی حکمرانی والی دیگر ریاستوں میں بھی یکساں سول کوڈ نافذ کرنے کا منصوبہ زیر غور ہے۔ مہاراشٹر کے ڈپٹی چیف منسٹر ایکناتھ شندے سے جب مہاراشٹر میں یکساں سول کوڈ نافذ کرنے سے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے جواب میں کہا کہ وہ چیف منسٹر دیویندر فڈنویس اور اجیت پوار کے ہمراہ اس موضوع پر تبادلہ خیال کریں گے اور پھر مہاراشٹر میں یکساں سول کوڈ نافذ کرنے کا فیصلہ لیا جائے گا۔
चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने असम्बली के खुसूसी इजलास में ज़ात पात की मर्दमशुमारी की सर्वे रिपोर्ट पेश कर दी। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से कराए गए ज़ात पात की मर्दमशुमारी की सर्वे रिपोर्ट तेलंगाना असम्बली के खुसूसी इजलास में पेश कर दी गई। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने रिपोर्ट पेश करने के बाद कहा कि पसमानदा तबकात की तरक्की के लिए ज़ात पात की मर्दमशुमारी का सर्वे करवाया गया है। रियासत में 66,99,602 खानदानों की तफसीलात इकट्ठा की गई हैं। रियासत भर में कुल 96.9% सर्वे किया गया है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि सर्वे के मुताबिक रियासत में एससी तबके की आबादी 17.43% है, एसटी तबके की आबादी 10.45% है, बीसी तबके की आबादी 46.25%, बीसी मुसलमान आबादी 10.8% है और मुसलमानों के बशमूल बीसी तबके की आबादी 56.33% है और ओसी में मुसलमानों की आबादी का फीसद 2.48 है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मुल्क में समाज के कमज़ोर तबकात के बारे में अभी तक कोई माकूल मालूमात नहीं मिली थी और रिजर्वेशन को नाफिज करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ज़ात पात की मर्दमशुमारी का अमल मुकम्मल होने के बाद आज ऐवान में रिपोर्ट पेश की गई है। हर गाँव और कस्बे में गिनती करने वालों ने मोहतात अंदाज में तफसीलात इकट्ठा की हैं। चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि वो उन तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करते हैं जिन्होंने सर्वे के अमल में हिस्सा लेते हुए मुल्क के लिए एक मिसाल कायम की है और रिपोर्ट तैयार करने के लिए सख्त मेहनत की है। भारत राष्ट्रीय समिति की रुकन कानून साज कौंसिल के कविता ने इल्जाम लगाया है कि कांग्रेस पार्टी ये वाज़ेह नहीं कर रही है कि बल्दियाती इंतखाबात में बीसी को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए जाएंगे। तेलंगाना के नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने कानून साज कौंसिल में मर्दमशुमारी की रिपोर्ट पढ़कर सुनाई, जिस पर पीआरएस के एमएलसीज ने बतौर एहतजाज कौंसिल से वॉकआउट किया। बादशाह एमएलसी की कविता ने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि रियासती सेक्रेटरीट में काबीना कमेटी के चेयरमैन वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी ने जो ज़ात पात की मर्दमशुमारी की तफसीलात बयान की थी, डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने वही तफसीलात कौंसिल में पेश की हैं। एमएलसी कविता ने इल्ज़ाम लगाया है कि कांग्रेस पार्टी ये वाज़ेह नहीं कर रही है कि बल्दियाती इंतखाबात में बीसी तबके को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए जाएंगे। ज़ात पात की मर्दमशुमारी के आदाद व शुमार के मुताबिक मुलाजिमतों के मौक़े फराहम किए जाएंगे। अमेरिका ने गैर कानूनी तरीके से मुल्क में दाखिल होने वाले सैकड़ों हिंदुस्तानियों को मुल्क बदर कर दिया। ज़राए ने बताया कि अमेरिका की जानिब से 205 हिंदुस्तानियों को डिपोर्ट किया गया है। उन तमाम अफराद के हिंदुस्तानी शहरी होने की तस्दीक की गई है। अमेरिका से मुल्क बदर किए गए अफराद के हवाले से की गई कार्रवाई के तमाम मराहल में हिंदुस्तान भी शामिल रहा। 205 हिंदुस्तानियों को लेकर अमरीकी फौजी तैयारा अमरीकी रियासत टेक्सास से रवाना हुआ है। मुमकिन तौर पर ऐसी कई परवाज़ों में से ये पहली परवाज़ रही जो अमेरिका में गैर कानूनी हिंदुस्तानी तारिकीन वतन को वापस ले जाएगी। आपको बता दें कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गैर कानूनी तारिकीन वतन की मुल्क बदरी की पॉलिसी के मुताबिक उन तमाम हिंदुस्तानियों को मुल्क बदर किया जाएगा। ये भी याद रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबी मुहिम के दौरान गैर कानूनी नकल मकानी के खिलाफ क्रैकडाउन का वादा किया था। शाही मस्जिद बाग़ आमा के मुसल्लियों ने तेलंगाना हुकूमत से अहाता मस्जिद में मौजूद लाइब्रेरी को दूसरे मुकाम पर मुंतकिल करने और मस्जिद की तोसी करने की दरख्वास्त की है ताकि रमज़ान मुबारक में मुसल्लियों को आसानी हो सके। हैदराबाद के नामपल्ली इलाके में वाक़ शाही मस्जिद बाग़ आमा शहर की खूबसूरत मसाजिद में से एक है। मस्जिद में मज़ीद बुनियादी सहूलियात दरकार है। मस्जिद के अहाते में एक लंगर खाने को अबुल कलाम आज़ाद ओरिएंटल रिसर्च सेंटर के तौर पर कायम किया गया है। उस सेंटर को अदबी प्रोग्रामों के लिए अक्सर व बेशतर किराए पर दिया जाता है। वहाँ एक कुतुब खाना भी मौजूद है जिसकी हालत खस्ता हो गई है। अक्सर व बेशतर उस सेंटर में प्रोग्राम मुनक्किद किए जाने की वजह से मुसल्लियान मस्जिद ने उन्हें परेशानी का सामना रहने की शिकायत की है। मुसल्लियों ने तेलंगाना हुकूमत से अपील की है कि वो उस लाइब्रेरी को दूसरे मुकाम पर मुंतकिल करें और मस्जिद की तोसी करते हुए उस हॉल को मस्जिद की निगरानी में दे दें ताकि मुसल्लियान मस्जिद को सहूलत फराहम हो सके और रमज़ान मुबारक में मुतकफ़ीन को
आराम के लिए जगह फराहम की जा सके। खम्मम जिले के सरकारी अस्पताल में साफ सफाई का फुकदान है। सीवरेज का गंदा पानी बहने से मरीजों और उनके रिश्तेदारों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। खम्मम जिले के सरकारी अस्पताल में बुनियादी ढांचे और सफाई सुथराई का फुकदान पाया जाता है। मरीजों ने शिकायत की है कि अस्पताल में गंदा पानी बह रहा है, तमाम कमरों में ताफून फैला हुआ है और वो अस्पताल में रहने से कासिर हैं। आपको बता दें कि कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन उजरतों की अदायगी का मुतालबा करते हुए एहतजाज कर रहे हैं, जिसके नतीजे में अस्पताल में साफ सफाई नहीं की जा रही है। 3 रियासती वज़रा खम्मम जिले की नुमाइंदगी करते हैं, इसके बावजूद भी खम्मम के सरकारी अस्पताल में साफ सफाई का फुकदान है। मरीजों को बुनियादी सहूलियात तक दस्तयाब नहीं है। टमाटर की कीमतों में जबरदस्त गिरावट आई। किसानों ने सड़क पर टमाटर फेंक कर एहतजाज दर्ज करवाया। तेलंगाना के बशमूल कई रियासतों में टमाटर की कीमतों में जबरदस्त कमी हुई है। टमाटर की कीमत 3 रुपये था 5 रुपये फी किलो हो गई है। 25 किलो टमाटर 50 था 70 रुपये के दरमियान फरोख्त किए जा रहे हैं। किसानों ने टमाटर की कीमतों में जबरदस्त कमी पर शदीद एहतजाज किया और सड़क पर टमाटर फेंक दिए। उनका कहना था कि ट्रांसपोर्ट चार्जेस और लेबर चार्जेस भी मौसूल नहीं हो रहे हैं। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर। अंबरपेट के खदीम कब्रिस्तान का वक्फ बोर्ड के अहदेदारों ने मुआयना किया। अंबरपेट के नए फ्लाईओवर ब्रिज के कंट्रैक्टर ने कदीम कब्रिस्तान की दीवारों को नुकसान पहुंचाया था और वादा किया था कि वो दोबारा तामीर करवाएगा, लेकिन इसने अंबरपेट के अक़लियती अवाम के साथ धोखा किया और कोई काम नहीं करवाया। इसी सिलसिले में अंबरपेट कांग्रेस पार्टी के अक़लियती इंचार्ज मोहम्मद फरीद ने वक्फ बोर्ड और वज़ीर पूनम प्रभाकर को एक मेमोरेंडम पेश किया, जिसके बाद आज वक्फ बोर्ड के अहदेदारों ने अंबरपेट के खदीम कब्रिस्तान का दौरा किया। इस मौके पर अंबरपेट के अक़लियती तबक़ात और दूसरे भी मौजूद थे। जगतियाल टाउन के चिंताकुंटा वार्ड में एक खातून और इसके एक साथी ने घर के सामने खेलने वाले बच्चे के अगवा की कोशिश की। यह लड़का उन्हें देखकर फौरी घर में भाग गया और अपने वालिदैन को इस बात से वाकिफ करवाया। मुकामी अफराद ने इस शख्स को दरख्त से बांधकर इसकी पिटाई कर दी। बाद अज़ां इसे पुलिस के हवाले कर दिया गया। पुलिस ने इन दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। वरंगल खम्मम नलगुंडा MLC इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ज़िला कलेक्टर ने कहा कि टीचर्स MLC इंतखाबात के लिए पर्चे नामजदगियाँ इस माह की 10 तारीख तक कबूल की जाएंगी। इस माह की 8 और 9 तारीख को सरकारी तातीलात के मौके पर कोई भी पर्चे नामजदगी कबूल नहीं किए जाएंगे। पर्चे नामजदगियों की जांच की जाएगी। इस महीने की 11 तारीख को जांच का अमल अंजाम दिया जाएगा। 13 फरवरी को पर्चे नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख होगी। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के सदर जगन मोहन राव ने ICC अंडर 19 वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप में नुमाया मुजाहरा करने वाली तेलंगाना की त्रिशा का इस्तकबाल किया, जो शमशाबाद एयरपोर्ट पर पहुंची। त्रिशा ने अपने नुमाया मुजाहरे के ज़रिए हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम को कामयाबी से हमकिनार करवाया। इस मौके पर जगन मोहन राव के अलावा HCA के दीगर अहदेदार भी मौजूद थे। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने लोकसभा में सदर जमहूरिया के खुतबे पर मुनक़िदा तहरीक तशक्कुर की मुखालिफत में बहस में हिस्सा लेते हुए मरकज़ी हुकूमत को खबरदार किया और इंतबाह दिया कि अगर मौजूदा तरीक़ेकार में वक्फ़ का क़ानून लाया जाता है तो इससे दस्तूर के दफ़ात 25, 26 और 14 की खिलाफ वर्जी होती है और उसकी वजह से मुल्क भर में समाजी अदम इस्तेहकाम पैदा होगा। उन्होंने लोकसभा में सदर जमहूरिया के खुतबे पर पेश करदा तहरीक तशक्कुर की मुखालिफत की। सदर मजलिस ने कहा कि वक्फ तरमीमी बिल को
ملک بھر کی تمام مسلم کمیونٹیوں نے مسترد کر دیا ہے۔ اگر یہ بل لایا جاتا ہے تو کوئی وقف جائیداد باقی نہیں رہے گی، سب ختم ہو جائے گا۔ صدر مجلس دہلی شعیب جمعی نے کہا ہے کہ جلسہ ختم کرنے کے بعد جب مجلسی امیدوار شفاء الرحمان جیل جا رہے تھے تو وہ ان کی والدہ سے ملاقات کے بھی عینی شاہد تھے۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ میں اس لمحے کو قید کرنا چاہتا تھا، میری بھی آنکھوں میں آنسو تھے اور ہم نے اس کی ماں کو یقین دلانے کی ہر ممکن کوشش کی۔ اب اوکھلا کے عوام کو فیصلہ کرنا ہے کہ انہیں اپنی ماں کے آنسوؤں کا بھرم ہے یا نہیں۔ صدر مجلس دہلی شعیب جامعی نے دعویٰ کیا ہے کہ مصطفی آباد میں مجلس نے انقلاب برپا کر دیا ہے۔ آج کے جلسے میں عوام کی جانب سے زبردست رد عمل حاصل ہوا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ عوام نے فیصلہ کر لیا ہے کہ طاہر حسین کے آنسوؤں کا بدلہ ضرور لیں گے۔ یہ الیکشن مسائل کا نہیں بلکہ جذبات کا ہے۔ بنجارہ ہلز میں ٹاٹا سفاری کار حادثے کا شکار ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ کار چلانے والا ڈرائیور حالت نشے میں تھا۔ بنجارہ ہلز روڈ نمبر 1 سے یہ کار ناگرجنا ساگر سرکل جا رہی تھی کہ ڈرائیور جو کار میں تنہا تھا حالت نشے میں تھا۔ اس نے کار کا توازن کھو دیا جس کے نتیجے میں یہ حادثہ پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ کار حادثے کے وقت تیز رفتاری کے ساتھ چلائی جا رہی تھی۔ اس حادثے کے ساتھ ہی کار کے ایئر بیگز کھل پڑے جس کے نتیجے میں ڈرائیور کی جان بچ گئی۔ میئر حیدرآباد گدوال وجے لکشمی اس وقت محفوظ رہی جب ناگرجنا سرکل پنجا گٹے کے قریب فٹ پاتھ پر وہ پھسل کر گر پڑی۔ میئر کو اس واقعے میں معمولی زخم آئے۔ وجے لکشمی وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر اور دیگر عہدیداروں کے ساتھ شہر میں خوبصورتی کے مختلف کاموں کا افتتاح کرنے کے بعد فٹ پاتھ پر چہل قدمی کر رہی تھی۔ لوک سبھا میں قائد اپوزیشن راہل گاندھی نے لوک سبھا میں تقریر کے دوران تلنگانہ میں ذاتوں کی مردم شماری کا مسئلہ اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً 90% آبادی OBC، دلت، آدیواسی اور اقلیتوں پر مشتمل ہے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ملک کی باقی ریاستوں میں بھی ایسا ہی ہوگا۔ متعلقہ طبقات کے ساتھ انصاف اسی وقت ممکن ہوگا جب ملک بھر میں ذات پات کی مردم شماری کروائی جائے گی۔ ہم نے تلنگانہ میں ذات پات کی مردم شماری کروائی ہے اور نتائج چونکا دینے والے ہیں۔ تلنگانہ کی تقریباً 90% آبادی دلت، آدیواسی، پسماندہ طبقات یا اقلیتوں پر مشتمل ہے۔ مجھے یقین ہے کہ پورے ملک میں یہی صورتحال ہے۔ ریاستی وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی کے خلاف حضور نگر ٹاؤن میں احتجاج کیا گیا۔ حضور نگر ٹاؤن میں راما سوامی گٹو کے قریب یہ احتجاج کیا گیا۔ احتجاج میں شامل افراد نے کہا کہ کئی سالوں سے وہ اس علاقے میں مقیم ہیں لیکن حکومت غریبوں کی اراضی کو عدالت کی تعمیر کے لیے مختص کر رہی ہے۔ اس فیصلے سے برہم غریب افراد نے حضور نگر کے مختلف مقامات پر اتم کمار ریڈی کے خلاف احتجاج کیے۔ احتجاجیوں نے اپنے ہاتھوں میں فلیکسی تھام کر وزیر موصوف کے خلاف نعرے لگائے۔ یاقوت پورہ کے مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے مختلف محکمہ جات بشمول واٹر ورکس اور دیگر محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ ایک تفصیلی جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس جائزہ اجلاس کا مقصد حلقے میں جاری ترقیاتی کاموں میں پیش رفت اور ممکنہ مسائل کی نشاندہی کرنا تھا۔ شفافیت اور جواب دہی کو بڑھانے کے لیے عہدیداروں کو بنیادی تفصیلات سے واقف کروایا گیا۔ رکن اسمبلی نے کہا کہ اسٹریٹ لائٹس، واٹر ورکس، GHMC اور دیگر کاموں کے سلسلے میں واٹس ایپ گروپس بنائے جا رہے ہیں۔ تیلگو فلم پروڈیوسر اور تلنگانہ فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے چیئرمین دل راجو منگل کی صبح انکم ٹیکس دفتر پہنچے۔ بتایا جاتا ہے کہ پروڈیوسر تمام ضروری دستاویزات اور مالیاتی گوشواروں کے ساتھ پہنچے جنہوں نے یہ دستاویزات عہدیداروں کے حوالے کیے۔ پچھلے مہینے انکم ٹیکس حکام نے سری وینکٹیشورا کریشنز کے بینر تلے بننے والی فلموں گیم چینجر اور دیگر فلموں کی تیاری سے متعلق انکم ٹیکس ادائیگی میں تضاد کے شبے میں دل راجو کی جائیدادوں کی تلاشی لی تھی۔ مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم فلک نما میں جشن دستار بندی نہایتی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر مولانا محمد حسام الدین ثانی عاقل جعفر پاشا، جانشین مولانا حمید الدین عاقل حسامی و امیر امارت ملت اسلامیہ تلنگانہ و آندھرا پردیش نے صدارتی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حفاظ کرام
قرآن مجید کو سینوں میں محفوظ کرنے کے بعد دلوں سے دنیا کی برائیاں نکال دیں۔ اگر وہ آخرت میں والدین کی مغفرت کا ذریعہ بننا چاہتے ہیں تو کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ اس موقع پر مولانا مفتی عامر رحمانی قاسمی، دارالعلوم رحمانیہ مولانا مفتی احمد مزمل راہی کے علاوہ مولانا عمیر احمد حسامی نے بھی خطاب کرتے ہوئے قرآن و سنت کی اہمیت پر زور دیا۔ محبوب آباد ضلع کے JNTU کالج میں پینے اور نہانے کے لیے پانی کی کمی کی شکایت کی گئی ہے۔ طالبات نے کالج کے سامنے دھرنا دیتے ہوئے الزام لگایا کہ انہیں باہر سے پانی لانے کے لیے مجبور ہونا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کتنی مرتبہ شکایت کرے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے مسئلے کو فوری طور پر حل کیا جائے ورنہ احتجاج میں شدت پیدا کی جائے گی۔ ملک کے موجودہ حالات اور امت مسلمہ کو درپیش مسائل خصوصاً وقف ترمیمی بل 2024 اور تحفظ اوقاف کے تناظر میں صدر مجلس علماء دکن کا اہم مشاورتی اور احتجاجی اجلاس خانقاہ کامل مرکزی آستانہ شتاریہ دبیرپورہ میں بصدارت مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین حسینی صابری سجادہ نشین بارگاہ حضرت شاہ خاموش رحمۃ اللہ علیہ منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں علماء و مشائقین نے شرکت کی۔ مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین حسینی صابری نے شرکاء اجلاس کو وقف ترمیمی بل کی تفصیلات سے واقف کرواتے ہوئے بتایا کہ وقف ملت کا ایک قیمتی اثاثہ ہے اور اس کا تحفظ ہر فرد ملت پر لازم ہے۔ VRA-JAC کے ارکان نے منسٹرز کوارٹرز کے سامنے احتجاج کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ انہیں وزیر سے ملاقات کا موقع نہیں دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے مطالبات پورے کیے جائیں۔ اس احتجاج سے کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی۔ سپریم کورٹ نے BRS کے 7 ارکان اسمبلی کے انحراف کے معاملے کی سماعت کی، جس کی درخواست اس پارٹی کے کارگزار صدر تارک راما راؤ کی جانب سے داخل کی گئی تھی۔ عدالت عظمیٰ نے منحرف ارکان اسمبلی کو نااہل قرار دینے کے فیصلے کے سلسلے میں مناسب وقت کی وضاحت کرنے کی ہدایت دی۔ جسٹس گوئی اور AG مسیح کی بینچ نے اس معاملے کی سماعت 10 فروری کو اس سلسلے میں قبل ازیں BRS کے مزید ارکان اسمبلی ناگندر، کڈیم سری ہری اور وینکٹ راؤ کو نااہل قرار دینے سے متعلق ایک اور درخواست کے ساتھ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تلنگانہ اسمبلی کے سیکریٹری کی نمائندگی کرنے والے سینئر ایڈوکیٹ مکل رودگی کو اس سلسلے میں مشورہ کرنے کی ہدایت دی گئی۔ جرمنی کے صدر نے سعودی عرب کا دورہ کیا۔ ولی عہد نے الیمامہ محل کے شاہی دیوان میں وفاقی جمہوریہ جرمنی کے معزز صدر کا استقبال کیا اور ان کے اعزاز میں باضابطہ استقبالیہ تقریب منعقد کی گئی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔